बहुत पुराने ज़माने की बात है। एक शहर के करीब एक छोटा सा गांव था जिसका नाम था रोशन आबाद। इस गांव में एक किसान रहता था जिसका नाम था फयाज। फयाज बहुत गरीब था। इसके पास एक छोटा सा खेत था, एक बैल था और एक झोंपड़ी थी जिसमें वो अपनी बीवी और 3 बच्चों के साथ रहता था। फयाज की बीवी का नाम जहरा था। जहरा बहुत साबिर और शुक्रगुजार औरत थी। बच्चे छोटे छोटे थे लेकिन बहुत समझदार थे। फयाज रोज सुबह सवेरे उठता, अल्लाह का शुक्र अदा करता और अपने खेत में काम करने चला जाता। लेकिन इसकी फसल अक्सर कम होती, बारिश नहीं होती और वो मुश्किल से 2 वक्त की रोटी जुटा पाता। गांव के दूसरे लोग इस पर हंसते। एक दिन मियाँ जाफर, जो गांव का सबसे अमीर आदमी था, फयाज से कहा, ओ फयाज, तू रोज सुबह शुक्र अदा करता है लेकिन तेरे पास कुछ नहीं, तेरा खुदा सुनता क्यों नहीं? फयाज मुस्कुराया और बोला, मियाँ जाफर, मेरे पास रोटी है, पानी है, ख़ानदान है और सेहत है। ये सब अल्लाह का शुक्र है। दौलत से ज़्यादा अहम शुक्र है। मियाँ जाफर हंस कर चला गया। इसी शहर में एक बादशाह था जिसका नाम था सुल्तान जहांगीर। वो बहुत अमीर था लेकिन इसके दिल में एक खलिश थी। वो कभी खुश नहीं रहता था। इसके पास सब कुछ था, फिर भी वो हमेशा परेशान रहता था। एक रात सुल्तान जहांगीर ने एक अजीब ख्वाब देखा। इसने ख्वाब में देखा कि एक फरिश्ता आसमान से उतर रहा है और कह रहा है, ए बादशाह, तेरी खुशी तेरे पास नहीं बल्कि एक गरीब किसान के पास है जो गांव रोशन आबाद में रहता है। इसका नाम फयाज है। इसके पास जा और इससे खुशी का राज पूछ। बादशाह ने सुबह उठकर अपने वज़ीर को बुलाया और सारा ख्वाब सुनाया। वज़ीर ने कहा, ए बादशाह सलामत, ये ख्वाब अल्लाह की तरफ से है। मुझे इजाज़त दें, मैं इस किसान को आपके पास लाता हूँ। दूसरे दिन सुल्तान जहांगीर अपने घोड़े पर सवार हुआ और वज़ीर के साथ गांव रोशन आबाद की तरफ रवाना हुआ। जब वो फयाज की झोंपड़ी के करीब पहुंचा तो इन्होंने देखा कि फयाज अपने बैल के साथ खेत में हल चला रहा है। वो खुश था, मुस्कुरा रहा था और अल्लाह का शुक्र अदा कर रहा था। बादशाह ने करीब जाकर कहा, क्या तुम फयाज हो? फयाज ने सर उठाया और बादशाह को देखकर घबरा गया। इसने फौरन ज़मीन बोसी की और कहा, जी हुजूर, मैं फयाज हूँ। हुजूर का हुक्म क्या है? बादशाह ने कहा, मुझे तुमसे एक बात पूछनी है। तुम इतने गरीब हो फिर भी खुश क्यों रहते हो? तुम्हारी खुशी का राज क्या है? फयाज ने कहा, ए बादशाह सलामत, मेरी खुशी का राज बहुत आसान है। जो अल्लाह ने दिया है इस पर शुक्र, जो नहीं दिया इस पर सब्र। बादशाह ने कहा, लेकिन तुम्हारे पास कुछ नहीं है। फयाज मुस्कुराया, मेरे पास सब कुछ है। मेरे पास एक बीवी है जो मेरा साथ देती है, बच्चे हैं जो मुझसे मोहब्बत करते हैं और एक बैल है जो मेरी मदद करता है। एक खेत है जो मुझे रोटी देता है और सबसे बढ़कर मेरे पास वो खुदा है जो मुझे कभी भूखा नहीं रहने देता। बादशाह ये सुनकर खामोश हो गया। वो कुछ देर सोचता रहा, फिर बोला, तुम ठीक कहते हो, शायद यही खुशी का राज है। बादशाह वापस अपने महल आया लेकिन इसके दिल में एक ख्याल आया, क्या ये किसान वाकई इतना साबिर और शुक्रगुजार है? शायद ये जाहिर कर रहा है। मैं इसे एक आजमाइश में डालता हूँ। बादशाह ने अपने वज़ीर को हुक्म दिया, जाओ और रात के अंधेरे में फयाज के खेत की सारी फसल उखाड़कर ज़मीन को बर्बाद कर दो। वज़ीर ने ऐसा ही किया। रात को चंद आदमियों के साथ जाकर इसने फयाज के खेत की फसल को उखाड़ फेंका, बैल को चुरा लिया और झोंपड़ी में आग लगा दी।
صبح فیاض اٹھا تو اس نے دیکھا کہ اس کا کھیت برباد ہے، بیل غائب ہے اور جھونپڑی جل چکی ہے۔ اس کی بیوی زہرا رو رہی تھی، بچے ڈرے ہوئے تھے، لیکن فیاض نے اپنے آپ کو سنبھالا۔ اس نے کہا، زہرا رونا مت، یہ سب اللہ کی طرف سے ہے، شاید اللہ ہم سے کچھ اور چاہتا ہے، ہم صبر کریں گے۔ زہرا نے کہا، لیکن فیاض ہم کہاں جائیں گے، ہمارے پاس کچھ نہیں بچا۔ فیاض نے کہا، اللہ بھلا کرے گا، چلو شہر کی طرف چلتے ہیں، کچھ نہ کچھ کام مل جائے گا۔ فیاض اپنی بیوی اور بچوں کو لے کر شہر کی طرف روانہ ہوا۔ راستے میں فیاض نے ایک بوڑھے آدمی کو دیکھا جو زمین پر گرا پڑا تھا اور دکھی تھا۔ فیاض نے اس کے پاس جا کر پوچھا، ابا جان آپ کو کیا ہوا؟ بوڑھے نے کہا، میرا بیٹا مجھے گھر سے نکال کر بھاگ گیا ہے، میرے پاس کچھ کھانے کو نہیں اور نہ ہی کوئی سہارا ہے۔ فیاض نے اپنی بیوی سے کہا، زہرا ہمارے پاس جو آخری روٹی بچی ہے وہ انہیں دے دو۔ زہرا نے کچھ ہچکچاتے ہوئے کہا، لیکن پھر ہم کیا کھائیں گے؟ فیاض نے کہا، اللہ کریم ہے، وہ ہمیں کہیں سے کھلا دے گا۔ زہرا نے روٹی بوڑھے کو دے دی۔ بوڑھے نے روٹی لی، دعا کی اور پھر غائب ہو گیا۔ فیاض اور اس کا خاندان شہر میں پہنچ گیا۔ شہر میں ایک بڑی عمارت بن رہی تھی۔ فیاض نے وہاں کام مانگا، ٹھیکیدار نے اسے مزدوری پر رکھ لیا۔ فیاض دن بھر سخت محنت کرتا، شام کو تھوڑی سی مزدوری لے کر اپنے خاندان کے پاس آتا۔ وہ تنگ دستی میں بھی شکر ادا کرنا نہ بھولتا۔ ایک دن جب فیاض کام کر رہا تھا، اس نے دیکھا کہ ایک بچہ عمارت کی 5ویں منزل پر کھیل رہا ہے اور اسے گرنے کا خطرہ ہے۔ بغیر کچھ سوچے فیاض نے دوڑ کر بچے کو بچا لیا۔ وہ بچہ کون تھا؟ وہ بچہ خود بادشاہ کا بیٹا شہزادہ تھا۔ جب بادشاہ کو پتہ چلا کہ اس کے بیٹے کو اسی کسان فیاض نے بچایا ہے تو اسے بہت شرم آئی۔ اس نے وزیر کو بلایا اور کہا، میں نے اس بے گناہ کسان کے ساتھ بہت برا کیا، میں نے اس کا گھر جلایا، اس کی فصل برباد کی، اس کا بیل چرایا اور آج اس نے میرے بیٹے کی جان بچائی۔ بادشاہ نے فیاض کو محل بلوایا۔ فیاض آیا تو بادشاہ نے اس کے سامنے گھٹنے ٹیک دیے اور کہا، فیاض مجھے معاف کر دے، میں نے تیری آزمائش کی تھی لیکن تو صابر اور شکر گزار رہا۔ فیاض نے کہا، اے بادشاہ سلامت، اے بادشاہ سلامت، میں نے کبھی کسی سے بدلہ لینا نہیں سیکھا، میں آپ کو دل سے معاف کرتا ہوں۔ بادشاہ نے فیاض کو نئے گھر، نئے کھیت، نئے بیل اور بہت سا سونا انعام میں دیا۔ اس نے فیاض کو اپنا مشیر بھی بنا لیا۔ فیاض اب بھی وہی تھا، وہ رات کو اٹھتا، اللہ کا شکر ادا کرتا اور مسکراتا رہتا۔ ایک دن بادشاہ نے اس سے پوچھا، فیاض اب تو بہت کچھ ہے، تم پھر بھی پہلے جیسے ہو، کیوں؟ فیاض نے کہا، اے بادشاہ سلامت، دولت آتی ہے اور جاتی ہے، لیکن شکر اور صبر وہ دولت ہے جو کبھی ختم نہیں ہوتا۔ جب میں غریب تھا شکر ادا کرتا تھا، اب امیر ہوں تب بھی شکر ادا کرتا ہوں، یہی میری اصل دولت ہے۔ بادشاہ نے فیاض سے یہ سبق سیکھا۔ اس نے پورے شہر میں اعلان کروایا، صبر اور شکر سے بڑی دولت کوئی نہیں، جو ان دونوں کو اپنا لے وہ کبھی غریب نہیں ہو سکتا۔ اس کہانی سے ہمیں سبق ملتا ہے کہ صبر اور شکر وہ دو چابیاں ہیں جو خوشی کے دروازے کھول دیتی ہیں۔